अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत आशवानी नेशनल प्रेस क्लब रावलपिंडी से हाजिर है। नाज़रीन, दुनिया पूरी में इस वक्त एहतजाज हो रहा है इसराइल के ख़िलाफ़, उसके जुल्म सितम के ख़िलाफ़, अमेरिका के ख़िलाफ़ और फिर उन ताकतों के ख़िलाफ़ जो इसराइल को सपोर्ट कर रही हैं, निहत्ते फ़लस्तीनियों पे जुल्म कर रहे हैं। नेशनल प्रेस क्लब में भी इस पे एहतजाज है। आलमी मीडिया को बेदार करने की एक काविश है। इस हवाले से यहाँ पे मुख्तलिफ तंजीमें हैं, यहाँ पे सहाफ़ी हैं, यहाँ पे सियासी लीडर हैं, सबसे बात करते हैं और उनके मौक़िफ़ से आपको आगाह करते हैं। आइए चलते हैं। अनवर रज़ा मेरे साथ है, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सेक्रेटरी हैं। रज़ा साहब, ये जो दुनिया पूरी में एहतजाज तो हो रहा है, 58 ममालिक की बात की जा रही है, कैसे देख रहे हैं आप फ़लस्तीन के मसले को, मुस्लिम उम्मा और बड़े इदारों के किरदार को? सबसे पहली बात तो यह है कि जो मुस्लिम उम्मा है और ओआईसी का इजलास है, इन्हें फ़ौरन तलब कर लेना चाहिए था और अब हमें प्रैक्टिकल कुछ करना चाहिए। देखें, मज़म्मती करारदादें मंजूर करने से कुछ नहीं होगा। आप देखें कि इसराइल निहत्ते जो फ़लस्तीनी हैं, बच्चे बच्चियां मासूम हैं, उन पर बमबारी कर रहा है और जंग के मैदान में भी हमने देखा है कि मीडिया हाउसेस पर कभी अटैक नहीं हुआ। वहाँ पर जितने मीडिया हाउसेस थे वहाँ पर इसराइल ने अटैक किया। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसराइली और जो यूरोपीय मीडिया है, उन्होंने एक प्रोपेगेंडे के ज़रिए वहाँ पर एक पिक्चर एक ऐसी पोर्ट्रे की है कि जैसे कोई फ़लस्तीनी बच्चे जो हैं, बच्चियाँ हैं, औरतें हैं, हमारे माएँ बहनें बेटियाँ, वो दहशतगर्द हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं है। अगर ऐसा है तो फिर दुनिया भर के जो मीडिया है उसको फ़लस्तीन में जाने की इजाज़त दीजिए। गज़ा की असल सूरत-ए-हाल तभी दुनिया को सामने आएगी जब वहाँ पर जो मीडिया है तमाम दुनिया का वो वहाँ पर जाए। और दूसरा, पाकिस्तान को और तुर्की को इनको बड़ा किरदार अदा करने की ज़रूरत है, चूँकि तुर्की ने हाल ही में उनसे ट्रेड का मुआहदा भी किया और उनके साथ तिजारत भी की जा रही है। और वो ममालिक बिलख़ुसूस सऊदी अरेबिया और जिन लोगों ने इसराइल को तस्लीम किया है, अब उन्हें चाहिए कि इस जंग को रोकने के लिए प्रैक्टिकल किरदार अदा करें। नाज़रीन, यहाँ पे बच्चे भी हैं, बड़े भी हैं, सब लोग यहाँ पे प्रेस क्लब से मुज़ाहरे में शरीक हैं। मैम, आज की जो सूरत हाल है, आप इसको कैसे देख रहे हैं? वहाँ पे तो जुल्म सितम है, आप क्या कहते हैं? 58 ममालिक किधर है? यूएनओ किधर है? कहाँ है उनकी महिलात? कहाँ उनकी बातें? औरतों पे जुल्म हो रहा है, बच्चों पे जुल्म हो रहा है, हमारे भाई बहन किसी की इज्जत महफूज नहीं है। काइंडली उठे, जागे सब, हम पाकिस्तानी, हम उनके साथ हैं। ये सब बच्चे खून के आंसू रोते, ये क्या हो रहा है हमारे मुसलमान बहन भाइयों के साथ? उनकी मदद की जाए। तमाम मालिक को चाहिए उठें, जागें जागें, देखें हमारे फ़लस्तीनी भाइयों के साथ क्या हो रहा है। हम सब मुसलमान हैं, हमें चाहिए कि तमाम मुस्लिम उम्मा के जितने भी मुसलमान ममालिक हैं वो उठें और उन फ़लस्तीन गरीब मासूम वो क्या मजलूम बंदों का साथ दें और सारे इकट्ठे हो जाएं। जब आप इकट्ठे हो जाएंगे, आप बिलीव करें, अगर पाकिस्तान के लोग भी इकट्ठे हो जाएं, अगर उनकी मसनूआत का अगर बाइकाट भी कर दें, तो आप देख सकते हैं कि उनको कितना ज्यादा माशी नुकसान हो सकता है इसराइल को। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा फ़लस्तीन के साथ है। फ़लस्तीन जुल्म बंद करो, फ़लस्तीन पे जुल्म बंद करो। शकील अंजम साहब, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सदर हैं, लिखा रही हैं, इस पे आवाज़ बड़ी बुलंद की। फ़लस्तीन का इशू आज का नहीं है, दुनिया जानती है, लेकिन अब तो वो तमाम इखलाकी हदें, वेयर इज़ द मुस्लिम उम्मा, यूएनओ, सलामती कौंसिल? आप भी अपने दिल पे हाथ रखे बात करें कि ये कैसे क्या हो रहा है, कि क्या हमें खामोश रहना चाहिए? क्या हुकूमती सतह पे और लोकल, मेरा ख्याल है हर बच्चा इन्वॉल्व है इसमें, और इसलिए अब हुकूमत ने जो रवैया अख्तियार किया है वो काबिल तकलीद है। मैं तो समझता हूँ कि ऐसे लोगों, ऐसे ममालिक से आप सफारती ताल्लुकात मुनक़ता कर दें, आर्जी तौर पर ही सही, लेकिन एक मैसेज दुनिया को जाए कि हम कहाँ खड़े हैं। अब लोग तरह तरह की बातें बना रहे हैं कि भाई क्या होना चाहिए, अब इसके बारे में हम क्या कर सकते हैं। हम बेबस हो के एहतजाज, मजम्मत और एहतजाज इसका मसले का हल नहीं है। इस मसले का हल कौम, आप अपने वो अदारे यूएन और ये जो बड़ी बड़ी ओआईसी ने क्या किया? अभी तक कोई मैसेज दिया उन्होंने कि हम सारे कौम मुस्लिम उम्मा एक जगह पे, एक प्लेटफार्म पे? ये इतने अफसोसनाक बात है कि अक़वाम मुत्तहिदा जब बात होती है तो जानवरों के हकूक़ की बात की जाती है, दरख्त लगाने की बात की जाती है, तंजीमें बनी हुई हैं, आलमी दिन मनाए जाते हैं, लेकिन फ़लस्तीन पर जो मुसलमानों का कत्लेआम हो रहा है, मुसलमानों के बच्चे मर रहे हैं, वो किसी को नज़र नहीं आते। इस पे आंखें बंद की हुई हैं। अमेरिका की आशीर्वाद है इसराइल को, तो इसराइल जुल्म किए जा रहा है फ़लस्तीन पे। कैसे मासूम बच्चे मर रहे हैं, उन पे जुल्म हो रहा है, रोज़ाना बमबारी हो रही है, लेकिन कोई जंगबंदी की बात नहीं कर रहा, जंगबंदी नहीं की जा रही।
تو ایسے میں مسلمانوں کو خود ایکشن لینا ہوگا. مسلم ممالک تعداد میں کم نہیں ہیں, اگر وہ ایکشن لیں, اس پہ پراپر بات کریں, آپس میں مل بیٹھیں اور اسرائیل کے ساتھ قطع تعلق کرنے کی بات کریں اور امریکہ کو بھی ساتھ پریشرائز کریں, تو ایسا نہیں ہے کہ یہ ظلم بند نہ ہو. لیکن ہمارے ہاں کیا ہے, ہم اقوام متحدہ کے بتائے ہوئے سارے دن تو منا رہے ہیں, لیکن ہم یہ نہیں کر رہے کہ ہم فلسطین کے مسلمانوں کے لیے, کشمیر کے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھائیں. میں اس موقع پر مذمت کرتی ہوں جو فلسطین پر اسرائیلی ظلم و ستم ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ وہ دن جلد آئے گا جب مسلمانوں کی غیرت جاگے گی, وہ ہوش میں آئیں گے اور اپنے مسلم ممالک کو اس ظلم و ستم سے بچائیں. مغربی میڈیا کے کردار کو کیسے دیکھتے ہیں؟ مغربی میڈیا کی وہ بات ہے کہ جیسے ہی کہیں کوئی دھماکہ ہوتا ہے, کچھ ہوتا ہے, اگر اس میں کوئی مسلم شامل ہو تو فوراً دہشت گردی کو اسلام سے جوڑ دیا جاتا ہے. لیکن جب اسرائیل جو ہے نا وہ فلسطین پہ ظلم کرتا ہے, بھارت کشمیر پہ ظلم کرتا ہے, تو اقوام متحدہ کو بھی نظر نہیں آتا. تو مغربی میڈیا تو بالکل ہی آنکھیں بند کیا ہوتا ہے اس کے اوپر. کیا مظاہروں سے اسرائیل کا ظلم رک سکتا ہے؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ ایسا بالکل بھی ممکن نہیں ہے, کیونکہ جب تک سارے اسلامی ممالک متحد ہو کر ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیں گے تو مظاہروں سے کیا ہوتا ہے؟ مظاہروں سے تو کچھ نہیں ہوتا. یہ تو بس ایک دن 2 دن پروٹیسٹ ہوں گے, اس کے بعد تو یہ ہے کہ سب خاموش ہو جائیں گے. لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ سارے اسلامی ممالک جتنے بھی ہیں ان سب کو متحد ہو کر تو ایکشن لینا چاہیے. اسرائیل نے ننگی جارحیت کی ہے فلسطین پہ, اس سے یہ ثابت ہو گیا ہے کہ جو عالمی طاقتیں ہیں, جو اقوام متحدہ ہے, جو مغربی دنیا ہے, ان کا دوہرا معیار ہے. اور یہ ایک انہیں صرف جو ہے مسلمان ہونے کی سزا دی جا رہی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جب ایسٹ تیمور کا مسئلہ تھا, جب وہ انہوں نے چاہا تو اقوام متحدہ نے اپنی قراردادوں پہ عمل درآمد کرایا, لیکن فلسطین کا جو مسئلہ ہے اور کشمیر کا جو 70 سال سے یہ حل طلب ہے, اور اقوام متحدہ اپنی قراردادوں پر جو ہے وہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. اب جو اس وقت یہ مسئلہ ہے, وہاں پر ہمارا جو قبل اول ہے فلسطین, جو اس پہ القدس, اس کی یہ بے حرمتی کی گئی ہے, اور مسلمانوں پر جو جارحیت کی گئی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پورے جو مسلم امہ ہے اس کی دل آزاری ہوئی ہے اور خون کے آنسو رو رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرورت یہ ہے کہ OIC جو ہے وہ صرف قراردادوں سے ہٹ کے عملی کردار ادا کرے. اقوام متحدہ میں بھی اس مسلمان ملک ہیں, وہ پریشر بلڈ کریں, اور ان کو چاہیے کہ یہ کوئی متحد ہو کر ایسا ٹھوس لائے عمل اختیار کریں کہ جس سے نہ صرف اس کو روکا جائے بلکہ آئندہ بھی ایسی صورتحال جو ہے وہ رونما نہ ہو. مسلمان جو فلسطین میں قسم پرستی کی زندگی گزار رہے ہیں اور بربریت اور مظالم اسرائیل جو ہے ان پہ ڈھا رہا ہے, ان سے اظہار یکجہتی کے لیے حاضر ہوئے ہیں. میں آپ کے توسط سے ایک بات ضرور کہوں گا کہ آج حکمرانوں کی بے حسی تو ہے اور OIC کی بے حسی تو ہے, لیکن وہ نام نہاد انسانی حقوق کی تنظیمیں وہ آج کہاں ہیں جو عورت کے حقوق کی بات کرتی ہیں, لیکن ان کو فلسطین میں بسنے والی ان بچیوں کا خیال نہیں آتا کہ جن کی عصمتیں لوٹی جا رہی ہیں اور جن کو قتل کیا جا رہا ہے اور ہمارے بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے. اور آج سوالیہ نشان ہے کہ وہ تنظیمیں کہاں ہیں جو انسانی حقوق کی بات کرتی تھیں. فلسطین کے مسلمان ہیں, اس پر اسرائیل کے جو مظالم ہیں اس کے لیے تمام تنظیموں کے ساتھ اکٹھے ہیں اور یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ مسلمانوں پر, فلسطینی مسلمانوں پر یہ ظلم جو ہے بند کیا جائے. ہم اس مسئلے میں حکومت پاکستان اور پاکستانی عوام کے ساتھ ہم آواز ہیں اور ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. جب سب مسلمان پوری دنیا کے اکٹھے ہو کے اس مسجد اقصی اور بیت المقدس کی حفاظت کے لیے اکٹھے ہوں گے تب یہ مسئلہ حل ہوگا, ورنہ یہاں اکٹھے ہو کے نعرے لگانے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. مجھے دکھ ہو رہا ہے اس بات کا OIC کی قرارداد پر کہ صرف انہوں نے عالم اسلام نے مل کر صرف وارننگ پیش کی, شیور مرغیوں کی طرح اپنی جان چھڑائی. یہ بے حسی کا عالم ہے. آج فلسطین جو ہے ہمارے بیت المقدس پہ جو جارحیت کر رہا ہے, جو ظلم و بربریت کا اس نے بازار گرم کر رکھا ہے, آج عالم کفر جو ہے خاموش بیٹھا ہے. آج ڈرون حملے کیوں نہیں ہو رہے؟ آج مسئلہ کیا ہے؟ وہ چاہتے ہیں کہ عالم اسلام کے مسلمانوں کو ایک ایک کر کے مارا جائے. ہم چاہیے کہ ہم اکٹھے ہو کر اب عالم اسلام متحد ہو کر اس کا معاشی بائیکاٹ کریں. فلسطین کا المیہ آج مسلمانوں کے لیے کھلا چیلنج ہے اور یہ وقت کی ضرورت ہے کہ مسلمان, دنیا کے جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں, آج انہیں اپنے دین کے لیے, اپنے مذہب کے لیے, اپنے ملک کے لیے اور عالم اسلام کی بقا کے لیے ضرورت ہے کہ وہ آپس میں یکجا ہو جائیں اور اسرائیل کی طرف سے جو بمباری کی گئی ہے,
जिन मासूमों के ऊपर जुल्म ढाए गए हैं, जिन माओ बहनों बेटियों के साथ, नौजवानों के साथ और बूढ़ों के साथ जो ज्यादती की गई है और जो शहरों के अंदर सिविल लोगों के ऊपर जो बमबारी की गई है वो काबिल मजम्मत भी है। ये इंटरनेशनल कवानीन की भी इसराइल खिलाफ वर्जी कर रहा है। जरूरत इस बात की है कि अक़वाम मुत्तहिदा फौरी तौर पर फ़लस्तीन का और कश्मीर के मसले पर फौरी तौर पर एक्शन ले, और वरना दुनिया के जितने मुसलमान ममालिक हैं उन्हें एहतजाजन अक़वाम मुत्तहिदा से इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। और मुत्तहिद अरब इमारात हो, वो पाकिस्तान हो, वो सऊदी अरब हो, वो ईरान हो, और अगर मुसलमानों के लीडरों में तैयब उर्तगान की सोच के मालिक जितने लोग आएंगे तो इंशाअल्लाह फतह मुसलमानों की होगी। अक़वाम मुत्तहिदा है वो इसराइल और अमेरिका की बांदी बनी हुई हैं, वो इस मुसलमानों के लिए आवाज़ बुलंद करने को तैयार नहीं है। और इनके दौरे मेयार की वजह से अगर कहीं पर भी गैर मुस्लिमों के साथ या कहीं पर मसला हो और या कहीं पर, तो वो वहाँ पर वो फ़ौरन वो उनकी जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं वो सामने आ जाती हैं। OIC के जो हुक्मरान हैं वो बिल्कुल ख्वाब खरगोश और उसमें गफलत की नींद सोए हुए हैं, और उनके अंदर जो गैरत और हमीयत है, बैसियत मुसलमान, वो ख़त्म हो चुकी है। यही वजह है कि आज जो इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेज हैं वो वहाँ पर हमला आवर हैं फ़लस्तीन के ऊपर। वज़ीर आज़म साहब जब सऊदीया गए तो वहाँ भी मेन फोकस इसी मसले पे था। असल काम ही यही कर रहे हैं इस टाइम वज़ीर आज़म के, जब तक ये उम्मत इकट्ठी नहीं होगी, ये उम्मत के अहम ममालिक जो मैटर करते हैं वो इकट्ठे नहीं होंगे, हम उस तरह फ़लस्तीनियों की मदद नहीं कर सकते जिस तरह उनको मदद की उनको ज़रूरत है। तो मैं समझ रहा हूँ कि वज़ीर आज़म इमरान खान फ्रंट फुट पे आके क़यादत कर रहे हैं इस टाइम फ़लस्तीनियों के हकूक़ के लिए जो जंग है उसकी, और उनके पूरी तरह तर्जुमानी कर रहे हैं पूरी दुनिया के साथ। और पाकिस्तान को जिस हद तक जाना पड़ा फ़लस्तीनियों के लिए और कश्मीरियों के लिए इंशाल्लाह हम जाएंगे। ये माजी की हुकूमतें और वहाँ के मुस्लिम उम्मा, आप समझते हैं कि माजी में इस पे कोई काम नहीं हुआ? इसराइल की जारियत आज की बात तो नहीं है। हाँ देखें जी, ये इस्लामी ममालों की बदकिस्मती है कि जब 1940 के बाद मुख्तलिफ ममालिक आज़ाद हुए तो वहाँ जो हुक्मरान अपॉइंट किए गए वो बड़ा देख सुन के किए गए। अब भी मैं समझता हूँ कि जो अरब के जो इर्द गिर्द के हुक्मरान है, मुसलत उम्मा में उनकी अहमियत है, उनकी तरजीहात शायद उस तरह नहीं थी शाह फैसल शहीद के बाद कि वो इन फ़लस्तीनियों के लिए कुछ कर सकते या यहूदियों को लगाम दे सकते। अब इमरान खान की शक्ल में, तैयब अर्दगान की शक्ल में इस मुस्लिम उम्मा को नए लीडर मिले हैं, और इंशाअल्लाह ये वक्त है कि अब फ़लस्तीनियों के लिए और कश्मीरियों के लिए हमें आगे बढ़ के वो कुछ करना है जो इस वक्त हालात की ज़रूरत है। हमारे मुसलमान बहन भाइयों पे बहुत जुल्म हो रहा है, और आज से नहीं हो रहा, ये जन्म जन्म से हो रहा है। जब से मुसलमान इस दुनिया में हुए हैं, और ये यहूदी हिंदू जितने भी हैं, ये हमेशा मुसलमानों पे जुल्म करते हैं, उनकी मस्जिदों को तबाह करते हैं, उनकी नमाज़ों को तबाह करते हैं, उनकी इबादत को तबाह करते हैं, उनके साथ बर्बरियत के वो शिकार होते हैं। अभी जैसे हमारे अपना फ़लस्तीनी भाई हैं, बच्चे हैं, उनका क्या कसूर है? वो तो अपनी नमाज अदा कर रहे थे, वो इबादत में थे। जुल्म जारी है क्योंकि जब हम लोग एक नहीं होंगे, हमारी पूरी मुस्लिम उम्मा, जितने भी हमारे मुसलमान मुल्क हैं, जितने भी हमारे भाई हैं, जितने भी हमारे वज़ीर आज़म हैं, जितने भी हमारे अपना खारजा पॉलिसी हैं, जितने भी हैं, जब तक वो एक मुत्तहिदा हो के इस काम को नहीं करते, कि हम लोग अगर एक मुट्ठी हो जाएं, हम एक दूसरे के शाना बिशाना खड़े हों, तो सवाल ही नहीं पैदा होता, हम आगे ना बढ़ें। ये वो वक्त है जिसमें कि हम सब ने फ़लस्तीन के साथ ताउन करना है। लोग ये समझते हैं कि ये एहतजाज जो यहाँ निकल रहे हैं, ये नारे जो यहाँ लग रहे हैं, ये काफ़ी नहीं है। मैं आपको बताऊं, मुझे गज़ा से कॉल आई और उन्होंने कहा कि बहुत बड़े पाकिस्तान की तरफ से सॉलिडारिटी शो हो रही है। मुझे तुर्की से कॉल आई, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान फ़लस्तीन के लिए जाग रहा है। मेरी आंखों में आंसू आ गए जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए। देखें, हमारा सड़क पे आना, हमारा ये एहतजाज करना, हमें सोशल मीडिया पे ये प्रोटेस्ट रजिस्टर करवाना, ये बहुत बड़ी चीज़ है। इससे पता चल रहा है कि पाकिस्तान की आवाम जाग रही है, पाकिस्तान जाग रहा है। मैं सबसे पहले पाकिस्तान की पूरी कौम का शुक्रिया अदा करता हूँ इसके ऊपर कि वो लोग जो इस वक्त जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं, उनको एक उम्मीद है। हम उनको ये उम्मीद देते हैं कि जो मकानात गिरेंगे, इंशाअल्लाह पाकिस्तान उसको तामीर करवाएगा, पाकिस्तान की आवाम उनको तामीर करवाएगी। जो अस्पताल गिरे हैं, हम यहाँ से एड लेंगे, उनको हम तामीर करवाएंगे। जो कुछ हो सका, इंशाअल्लाह पाकिस्तान का पैगाम फ़लस्तीन के लिए है, हम जो कुछ कर सके पाकिस्तान से लेके जाएंगे। गज़ा में इतना बड़ा जुल्म हो रहा है, इंसानियत का कत्ल हो रहा है,
ٹھیک ہے، اس پہ کسی کی آواز نہیں بلند ہو رہی. ایک دور تھا، ہٹلر کا ایک بیان تھا کہ میں نے 80% یہودی مار دیے، 20% اس لیے چھوڑے کہ مجھے لوگ غلط کہہ رہے ہیں، کل ان کو پتہ چل جائے گا کہ میں غلط نہیں تھا. یہ ہٹلر نے کہا تھا. تو آج نظر آ رہا ہے کہ وہ 80 لاکھ، لاہور کی آبادی جتنی ان کی آبادی ہے اسرائیل کی، اور 1.5 ارب مسلمان، ہمیں شرم سے کہنا پڑ رہا ہے کہ 1.5 ارب کے مسلمانوں کی آبادی، اور وہ کوئی ایکشن نہیں لے پا رہے. ہم کھڑے ہیں ان کے ساتھ، لیکن کھڑے نہیں رہنا چاہیے، ہمیں کھڑے رہ کے پھر قدم بھی بڑھانا ہے، حق کے ساتھ چلنا ہے. ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، اور تمہارے مٹنے کا ٹائم آ گیا ہے. بہت ظلم کر لیے تم نے، اور اس وقت جو تم ظلم کر رہے ہو، خدا کا خوف کرو. معصوم بچے، نہتی عورتیں، بوڑھے بزرگ، ان کے اوپر تم اندھا دھند بمباری کر کے کیا حاصل کرنا چاہتے ہو؟ کیا حاصل کر لو گے اس دنیا کے اندر تم؟ سپر پاور اللہ کی ذات ہے، اور یہ یاد رکھنا کہ تمہارے مٹنے کا وقت آ گیا. انٹرنیشنل میڈیا جو ہمیشہ ہمیں بات کرتا ہے کہ آپ نے سچ بولنا ہے، وہ اب بھی اس کو کہہ کیا رہا ہے؟ کانفلکٹ. بھائی کس بات کا کانفلکٹ؟ ایک طرف جنگی جہاز آتے ہیں، بمباری کر کے چلے جاتے ہیں، دوسرے ملک کے پاس ایئر فورس ہی نہیں ہے. ایک طرف سے ٹینک آتے ہیں، فوج آتی ہے، اٹیک کرتی ہے، دوسرے ملک کی کوئی ریگولر فوج ہی نہیں ہے، جہازوں کو روکنے کے لیے ایئر فورس نہیں ہے. تو یہ کس طرح کا کانفلکٹ ہے؟ یہ جارحیت ہے، اور جس میں میرا خیال ہے کہ اگر مغربی میڈیا نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو یہ ان کی وجہ سے، اسرائیل تو جو کر رہا ہے اس مغربی میڈیا کی وجہ سے کوئی نیا سانحہ جنم لے سکتا ہے. کیونکہ اسرائیل اور مغربی ممالک کے لوگ زیادہ وہ چینل دیکھتے ہیں جو ابھی تک اسرائیل کو جارحیت کے طور پر نہیں دکھا رہے. اس لیے میں حکومت پاکستان سے التماس کروں گا، ترکی سے اپیل کروں گا، وہ ممالک جن کے پاس کچھ میڈیا موجود ہے کہ وہ اپنے ممالک کی بجائے اپنے اس انڈیپینڈنٹ میڈیا کو کوئی رسائی دیں، کہ وہ موقع پر جائیں، لوگوں کو دکھائیں کہ کیا ظلم ہو رہا ہے انڈیپینڈنٹ سورس کے ذریعے، تاکہ وہ سورس تو کم سے کم لوگوں تک پہنچ سکے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پی ایف یو جے نے، آر ایس جے نے، نیشنل پریس کلب کا کام تو یہ تھا کہ لوگوں کو دستک دینا، اور وہ ہم دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی لوگوں کو بیدار کرنے کی کوشش کرتے رہیں. جب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کا قبلہ وہ آزاد نہیں رہے گا، اس کے بعد کس کی باری آئے گی؟ تو اس لیے مسلم امہ نے صرف ایک مذمتی قرارداد کی بجائے جو ایک نئی پرپوزل آئی ہے کہ بیت المقدس کی حفاظت کے لیے انہیں اجتماعی فورس قائم کرنی چاہیے. میرا حال ہے OIC اگر صرف یہ کر جائے تو میرا حال کافی ہوگا. اسرائیل کی بربریت ہے فلسطین کے اندر، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس نے ساری مسلم امہ کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا. آج وہاں پہ جو مسلمان بچے ہیں ان کا قتل عام ہو رہا ہے. آپ کا قبلہ اول جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے، ظلم کی انتہا کر دی گئی ہے. اور میں اس موقع پہ مسلم امہ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار وسائل دیے ہیں، اور خواب خرگوش میں ڈوبے ہوئے مسلم حکمرانوں سے ہم یہ اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ خدا را ظلم اور ناانصافی کے خلاف اٹھ جائیں اور فیصلہ کن اقدامات کریں. میں سمجھتا ہوں کہ مٹھی بھر جو یہودی ہیں وہ آج جو مسلمانوں کا قتل عام کر رہے ہیں، ہمارا قبلہ اول محفوظ نہیں ہے، اس پر میں سمجھتا ہوں کہ ساری امت مسلمہ کو غیرت کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور یونائٹڈ نیشن سے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اسرائیل کا فوری طور پر اس کی رکنیت یونائٹڈ نیشن سے ختم کی جائے، اور اسرائیل کا مکمل طور پر اقتصادی اور سفارتی بائیکاٹ کیا جائے. ناظرین بالکل درست بات ہے کہ دنیا پوری میں احتجاج ہو رہا ہے ظلم ستم کے خلاف، اسرائیلی جارحیت کے خلاف، بربریت کے خلاف. لیکن مسلم امہ، وہ 54 اسلامی ممالک کا کردار آج دنیا دیکھنا چاہتی ہے. پاکستان اپنی قوت کے ساتھ اپنے اتحادی ممالک سے بات کر رہا ہے، لیکن مغربی دنیا کا میڈیا، مغربی دنیا کے لوگ باہر آئے، لیکن طاقتیں خاموش ہیں. لیکن یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک وارننگ ہے کہ اگر کشمیر میں اور فلسطین میں اسی طرح ظلم و ستم جاری رہا تو اگر اس خطے میں امن نہ ہوا تو پھر دنیا کے امن کی ضمانت نہیں ہے. یہ ایک لمحہ فکریہ ہے جس کو پوری دنیا نے سوچنا ہے اور ظلم، وحشت اور بربریت کو روکنا ہے، ورنہ دنیا ایک بڑے جنگی جرائم کے ملک کے ساتھ کھڑے ہونے پر پوری دنیا کے امن کو خطرہ ہو سکتا ہے. اسی کے ساتھ ہی عصمت ہاشمی کو دیجیے اجازت. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.